अमेरिका का जंग खत्म करने के लिए ईरानी तजावीज़ पर गौर। सदर ट्रंप की कौमी सलामती टीम से मुशावरत, अपना हुर्मत खोलने समेत ईरान की तजावीज़ का जायजा लिया। तर्जमान व्हाइट हाउस की तस्दीक कैरोलिन लीविट ने कहा कि ट्रंप की रेड लाइन बिल्कुल वाज़ेह है, मुआहदा अमरीकी मफादात को देख कर किया जाए। सिर्फ ऐसा मुआहदा चाहते हैं जो ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोके। आलमी बहरी गुजरगाहों को यरगमाल बनाने की कोशिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। धूस, धमकियों या ताकत के जोर पर बहरी रास्ते बंद करना काबिल कबूल नहीं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की ईरान को वार्निंग। कहा, ईरान की इजाज़त या इसे अदायगी करके बहरी जहाज़ गुजरना रास्ता खोलना नहीं कहलाता। अपना हुर्मत आलमी बहरी रास्ता है, ईरान को यह फैसला करने का हक नहीं वहाँ से कौन गुजरेगा। ईरान की बहरी रास्तों पर मर्जी मुसल्लत करने के निज़ाम को तस्लीम नहीं करेंगे। यकीन है ईरानी मुज़ाकरातकार अमेरिका से मुआहदे के लिए संजीदा हैं। मुज़ाकरातकार मौजूदा खराबी से निकलना चाहते हैं। ईरानी क़यादत टूट फूट का शिकार है, मुज़ाकरात की राह में रुकावट है। ईरानी हुकूमत मज़ीद वक्त लेना चाहती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान के बाद रूस का दौरा। अब्बास अराग़ची की रूसी सदर पुतिन से मुलाकात। ईरानी सुप्रीम लीडर का पैगाम रूसी सदर को पहुंचाया। सदर पुतिन ने कहा कि ईरानी जल्द मुश्किल दौर से निकलेंगे और अमन ही गालिब होगा। रूस ईरान और खित्ते के मुल्कों के मफाद के लिए किरदार अदा करेगा। रूस ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को जारी रखेगा, जबकि ईरानी वज़ीर ख़ारजा बोले कि रूस और ईरान के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। अब्बास अराग़ची ने अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में सालिस के तौर पर पाकिस्तान के अहम किरदार को सराहा। मज़ीद कहा, अमेरिका मकासद हासिल नहीं कर सका, इसलिए ट्रंप मुज़ाकरात की दरख्वास्त कर रहे हैं। ईरान अमेरिका की दरख्वास्त पर गौर कर रहा है। अल जज़ीरा के मुताबिक रूस मुमकिन तौर पर अमेरिका और ईरान के दरमियान बगैर रसानी या पुल का किरदार अदा करना चाहता है। ईरान की ताकत तवक्को से ज़्यादा साबित हो रही है। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज भी मान गए। कहते हैं, ईरानी क़यादत की बेहतरी हिकमत अमली के बाद अमेरिका को दबाव और मुश्किलात का सामना है। ईरान मुज़ाकरात में गैर मामूली महारत का मुज़ाहरा कर रहा है। ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका की हिकमत अमली अब तक वाज़ेह नहीं हो सकी। अमेरिका की तरफ से ईरान की नाकाबंदी 38 जहाज रोके जा चुके। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक अफवाज ईरान से मुतल्लिका जहाज़ों की निगरानी कर रही है। कार्रवाइयाँ आलमी पाबंदियों को मौसर बनाने के लिए जारी रहेंगी। ईरानी खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के डेप्यूटी इंस्पेक्टर मोहम्मद जाफरी ने कहा, दुश्मन अपना हुर्मत पर अपना कंट्रोल मुसल्लत करने की कोशिश कर रहा है, इसको कभी कामयाबी नहीं मिलेगी। दुश्मन ईरान के तेल के वसाइल लूटने के दर पे है। ईरान में वेनेज़ुएला नहीं जिसके वसाइल लूट लिए जाएं। दुश्मन ने जारियत की तो सख्त जवाब दिया जाएगा। बरतानवी शाह चार्ल्स और मलका कैमिला 4 रोज़ा दौरे पर अमेरिका पहुंच गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इनकी अहलिया मेलानिया ट्रंप ने मेहमानों का व्हाइट हाउस में इस्तकबाल किया। शाह चार्ल्स अमेरिका के क़याम के 250वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत करेंगे। शाह चार्ल्स अमरीकी कांग्रेस से खिताब करेंगे और इसके अलावा 9/11 की यादगार का दौरा भी करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर तीसरी बार कातिलाना हमला हुआ। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लीविट की न्यूज़ ब्रीफिंग कहती हैं, सदर ट्रंप पर हमला उस वक्त हुआ जब वो तकरीब में शरीक थे। हमला आवर कोल एलन को बर वक्त गिरफ्तार किया गया। हमला आवर कोल एलन की उम्र 31 साल है। सदर ट्रंप की सिक्योरिटी पर आला सतह का इजलास तलब किया जाए। सदर को सीक्रेट सर्विस पर मुकम्मल एतमाद है। डेमोक्रेट्स को होमलैंड सिक्योरिटी को फंडिंग करनी चाहिए। फायरिंग का वाक़या याद दिलाता है महकमा होमलैंड सिक्योरिटी की फंडिंग कितनी अहम है। मैं रेपिस्ट नहीं हूं, आपको शर्म आनी चाहिए। इल्ज़ाम सुनाने पर ट्रंप एंकर पर्सन पर आग बबूला हो गए। अमरीकी सदर ने कहा कि बीमार ज़हन शख्स के इल्ज़ामात का इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं, इन्हें एप्स्टन जैसे मामलात पर बरी करार दिया गया। ट्रंप ने एंकर पर्सन से कहा, ज़रा हमला आवर का मंशूर तो पढ़िए, वो मसीही मुखालिफ नज़रियात रखता है।
امریکہ میں صدر ٹرمپ کے محاصرے کا مطالبہ زور پکڑنے لگا۔ 55% امریکی ٹرمپ کے محاصرے کے حامی، 37% کی مخالفت۔ امریکی جریدے نیوز ویک نے سروے رپورٹ جاری کر دی۔ سروے کے مطابق ریپبلکنز میں 21% محاصرے کے حامی، 72% مخالف۔ ڈیموکریٹس میں 88% کی ٹرمپ کے محاصرے کی حمایت۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے لبنان پر حملے، خواتین اور بچوں سمیت 14 افراد شہید، 37 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے حزب اللہ کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں میں اب تک 2496 افراد ہلاک ہو چکے۔ بے گھر افراد کی تعداد 120,000 سے تجاوز کر گئی۔ جنوبی لبنان میں لڑائی کے دوران اسرائیلی فوج بھی مارا گیا۔ وزارت اطلاعات نے افغان میڈیا کا یونیورسٹی پر حملے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ طلوع نیوز کا 27 اپریل کو صبح کنر میں حملے کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ پاکستان کی کارروائیاں درست انٹیلیجنس کی بنیاد پر ہوتی ہیں۔ جعلی دعوے بعد میں بھارتی میڈیا بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہے۔ وزارت اطلاعات و نشریات کی طرف سے فیکٹ چیک بھی جاری کر دیا گیا۔ کنر میں مبینہ حملوں سے متعلق افغان میڈیا کا پروپیگنڈا بے نقاب، بھارتی پشت پناہی سے جھوٹے بیانیے اور فیک معلومات پھیلانے کا انکشاف، افغان عبوری حکومت عوامی فلاح اور گورننس میں ناکامی کے باعث منفی مہم پر انحصار کرنے لگی۔ بھارتی پروپیگنڈا ماڈل سے سیکھے گئے جھوٹ اور فالس فلیگ آپریشنز کا استعمال۔ انگور اڈہ زلول کھیل میں افغان فورسز کی اشتعال انگیزی، پاک فوج کی بر وقت کارروائی سے فتنہ الخارج کی دراندازی کی کوشش ناکام۔ دراندازی میں ناکامی پر افغان طالبان نے سول آبادی کو نشانہ بنایا۔ فائرنگ کے نتیجے میں 2 خواتین سمیت 3 شہری زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو وانا اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ افغان پوسٹوں پر پاک فوج کی جوابی کارروائی میں کئی ٹھکانے تباہ ہو گئے۔ آپریشن غضب الحق کے بعد دشمن عناصر کی بغلاہٹ میں اضافہ، اہل علاقہ کی افغان طالبان کی فائرنگ کی بھرپور مذمت، پاک فوج سے جوابی کارروائی کا مطالبہ کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کینیڈین وزیر خارجہ انیتا آنند سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کے صورتحال اور امن و استحکام کے لیے سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے پاکستان کے مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے مسائل کے حل کے موقف کا احاطہ کیا۔ نائب وزیر اعظم کا مسٹری وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ اسحاق ڈار اور بدر عبدالعطیہ کے درمیان خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ نائب وزیر اعظم کا برطانوی وزیر خارجہ یوویٹ کوپر سے بھی رابطہ ہوا۔ خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے وزارت خارجہ میں اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کی۔ سیکرٹری خارجہ آمنہ بلوچ اور وزارت خارجہ کے سینئر حکام شریک ہوئے۔ مشرقی وسطی میں کشیدگی، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں 2 سے 4% تک اضافہ۔ برطانوی برنٹ خام تیل کی قیمت فی بیرل قیمت $109 تک پہنچ گئی۔ امریکی WTI خام تیل کے $97 فی بیرل سودے ہوئے۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹس میں تیزی کا رجحان رہا۔ جاپان کے نکی انڈیکس میں 1.89% اضافہ۔ تھائی لینڈ کے سینٹ انڈیکس میں 1.71% تیزی۔ چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس میں بھی معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پہلے روز مندی رہی، جبکہ انڈیکس 1174 پوائنٹس کی کمی سے 1,69,496 پر بند ہوا۔